अहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व रफ़अना लका ज़िक्रक। जैसा कि आप हज़रात को मालूम है, रबीउल अव्वल का महीना शुरू है और बड़े ज़ोर और शोर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़किरे शुरू हैं और गली कूचों को बड़े ज़ौक़ शौक़ के साथ सजाया जा रहा है। क्यों न हो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर हर इंसान ये अमल कर रहा है और अल्लाह ताला हर किसी के अमल को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। मेरे साथ आज मौजूद हैं भाई साकिब साहब। हम बैठे थे तो हमने कहा कि हम छोटी सी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के वाक़यात पर छोटी सी एक वीडियो बना लेते हैं। क्यों नहीं, इसलिए कि ताकि हमारा भी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करने वाले लोगों में हमारा भी नाम आ जाए। और शान बयान करने वाले का फ़ायदा ज़्यादा होता है, जिसकी शान बयान की जा रही है उसका ज़िक्र तो वैसे ही बुलंद है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर बड़े बड़े वाक़यात हुए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा आप घर से बाहर निकले तो आप घर से बाहर जा रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेशाब का तकाज़ा हुआ क़ज़ाए हाजत के लिए, लेकिन जंगल बयाबान में थे, वहाँ पर कोई पर्दे की जगह नहीं थी। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा छोटी छोटी झाड़ियाँ वहाँ मौजूद थीं। तो आपने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फ़रमाया, है जाबिर, इन झाड़ियों से कहें मेरे लिए पर्दे का इंतज़ाम करें, मैंने क़ज़ाए हाजत करनी है। हज़रत जाबिर फ़रमाते हैं, मैंने जैसे ही कहा तो वो झाड़ियाँ सारी कोई उधर से कोई उधर से कोई उधर से सारी जमा हो गई और हुज़ूर के लिए जगह बनाई। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर तकाज़ा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत से जब फ़ारिग हुए तो वो झाड़ियाँ फिर दोबारा अपनी अपनी जगह पर चली गई। सुबहान अल्लाह। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ज़ात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शख्सियत है कि दरख्तों को भी पता था कि ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्दियों के मौसम में आता है कि हुज़ूर को भूख लगी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले, सहाबाए कराम भी भूखे थे, लोगों से पूछा। हज़रत अबू बकर और उमर आए, उनसे भी पूछा, उन्होंने फरमाया हुज़ूर भूख लगी हुई है, खाने के लिए कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब सर्दियाँ हैं, सर्दियों में खजूर नहीं होती, गर्मियों में खजूर लगती है, खजूर दरख्त पर लगती है, लेकिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बान जाऊँ, हज़रत अली से फरमाया, अली आप जाएँ, सामने दरख्त खड़ा हुआ है खजूर का, इसको जा कर के कहें कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का रसूल आपको हुक्म देता है कि खजूरें दें। तो फरमाते हैं कि हज़रत अली ने जाकर के ये बात की और कपड़ा नीचे बिछाया। सर्दियों के अंदर जिस दरख्त पर कुछ भी नहीं लगा हुआ था, वो दरख्त हुजूर के इस हुक्म की फरमाबरदारी करते हुए पत्तों से उसने खजूरें गिरानी शुरू कर दी और खजूरें गिरी और हज़रत अली ने पूरी पंड बना करके सहाबा के पास लेकर के आए और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने खजूरें खाईं और हुजूर ने भी खाईं। और जो बची तो हुजूर ने फरमाया, जाओ मेरी बेटी हज़रत फ़ातिमा को दे के आओ, उनको भी भूख लगी हुई है। यानी दरख्तों ने भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को माना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग के मौके पे हुजूर वापस आए, तबूक की जंग थी मेरे ख्याल से, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए थे, देखा कि एक दरख्त दूर खड़ा हुआ है। हज़रत अनस फरमाते हैं वो अपनी जगह से ज़मीन चीरता हुआ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा, आपके पास खड़ा रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े होने के बाद थोड़ी देर के लिए फिर ज़मीन को चीरता हुआ वापस चला गया। हज़रत अनस फरमाते हैं मैंने हुजूर से फरमाया, हुजूर इस तरह हुआ कि दरख्त आया और आपके पास खड़ा हो गया। तो हुजूर ने फरमाया कि दरख्त ने अल्लाह ताला से इजाज़त मांगी कि या अल्लाह मैं आपके प्यारे नबी का दीदार करना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इजाज़त दी और वो दरख्त हुजूर का दीदार करने के लिए अब अपनी जगह चीरता हुआ हुजूर का दीदार करके फिर वापस चला गया। यानी दरख्तों को भी पता था कि ये हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात को अल्लाह ताला ने, दरख्तों ने क्या, हर एक चीज़ ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी थी अज़्ज़ा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हुआ तो तड़प तड़प के क्या हो गई, मर गई, कोई दाना तक नहीं खाया कि जब हुजूर नहीं रहे ने तो हमने क्या करना है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़े, आपके घोड़े थे कि जिनका नाम, एक घोड़े का नाम तिराज है, एक का नाम लिजाज है, एक का नाम लहीफ है, मुर्तजिल है, और इसी तरह मुर्तजिज है, सिजिल है, इसी तरह वरद है, सकब है, सहबा है। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बकरियां थीं, आजवा, सुकिया, वरका, बरका, अतराफ, कमरा, आइफा और इतलाल। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बकरा था जिसका नाम युमन था। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट मुबारक भी
تھے، ایک اونٹ کا نام عسکر تھا، اور ایک اونٹنی کا نام عزوا، ایک کا نام شہبہ، ایک کا نام جدعا، ایک کا نام کیا تھا، قصوا تھا۔ اور قصوا اونٹنی وہ اونٹنی تھی کہ جس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا خطبہ اسی کے اوپر بیٹھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ جدعا 11 ہجری میں جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا انتقال سے پہلے، وصال سے پہلے، پردہ فرمانے سے پہلے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جدعا اونٹنی کے اوپر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 گدھے تھے، ایک کا نام یعفور تھا، ایک کا نام عفیر تھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گدھا یعفور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنگ خیبر سے مال غنیمت آیا تو اس میں جانور بھی آئے، تو ان جانوروں میں ایک گدھا تھا جس کا نام یعفور تھا۔ یہ آگے ہوا اور کہنے لگا حضور آپ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے آخری نبی ہیں، اور میں اپنی قوم کا، اپنی یعنی نسل کا آخری گدھا ہوں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے آپ کی خدمت کرنے کا موقع ملا جائے تو میں آپ کی کیا کروں گا، خدمت کروں گا، آپ مجھے اپنے لیے کیا کریں، قبول فرمائیں۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعفور کو اپنی خدمت کے لیے قبول فرمایا۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وصال کو نہ برداشت کرتے ہوئے یعفور پورے مدینے کی گلیوں کے اندر دوڑتا رہا اور اپنے آپ کو گرا کر کے کنویں کے اندر گرا کر کے مر گیا کہ حضور کے بعد اب زندگی کیا ہے، بے فضول ہے۔ اور یہ یعفور اور بھی کام کیا کرتا تھا کہ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بلانا ہوتا، آپ نے کسی کو کوئی بات کرنی ہوتی اور صحابہ میں سے کوئی بلانے کے لیے نہ ہوتا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس گدھے یعفور کو فرمایا کرتے تھے کہ جاؤ ابو بکر کو بلا کر کے لاؤ۔ تو یہ یعفور دوڑتا ہوا جاتا اور جس صحابی کو بلانا ہوتا اس کے دروازے پہ جا کے زور سے ٹکر مارتا تھا، اور جب وہ باہر نکلتے دیکھتے تو حضور کا گدھا ہے تو وہ صحابہ سمجھ جاتے کہ اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک پہلو اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا ہے۔ ایک یہودی نے کتاب لکھی اور اس نے دنیا کے 100 لوگوں کو، 100 ہیرو، 100 لیڈر کی ایک فہرست بنائی اور ان کی زندگی کے اوپر کتاب لکھی ہے۔ اور اس نے جب کتاب مکمل کی تو اپنے گروہ کے چند لوگوں کو جمع کیا اور انہوں نے کہا کہ میں نے کتاب لکھی ہے اور اس کتاب کا نام ہے کہ بیسٹ وہ لوگ کہ جنہوں نے دنیا کے اندر اچھی زندگی گزاری ہے۔ اور ان لوگوں نے پوچھا کہ وہ کون کون سے لوگ ہیں، تو پہلے نمبر پہ اس نے جس شخصیت کا نام لکھا ہے اس کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو ان یہودیوں نے کہا کہ آپ تو مانتے ہی نہیں ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو پھر ان کا نام کیوں پہلے نمبر پہ لکھا ہے؟ اس نے کہا 2 باتوں کا جواب مجھے دو تو میں ان کا نام یہاں سے مٹا دوں گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا کیا اس زمانے میں کوئی USB، کوئی ایسا سافٹ ویئر یا کوئی ایسی چیز تھی کہ جس سے ڈیٹا کیا ہوتا، محفوظ ہوتا؟ انہوں نے کہا کچھ بھی ایسا نہیں تھا۔ تو انہوں نے فرمایا اتنے 100 سال گزر جانے کے بعد بھی آج بھی اگر اس نبی کے نام کا تذکرہ کریں تو چھوٹا سے چھوٹا بچہ بھی اس کی صفات بیان کرتا ہے، تو اس سے معلوم ہوا کہ اس جیسی شخصیت کوئی بھی نہیں ہے۔ اور دوسری اس بات کا جواب دے دو کہ اس کو کتنے لوگوں نے، یعنی بہت دنیا کے اندر مسلمان ہیں، 7 ارب کے قریب دنیا کے عرب مسلمان ہیں، ان مسلمانوں میں سے کئی لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس نبی کو دیکھا بھی نہیں ہے، تعداد ان کی گنی نہیں جا سکتی، لیکن آج نہ دیکھنے کے باوجود بھی وہ اپنے نبی کی عزت کے اوپر جان قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوئے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ وہ نبی بہت، اور نبی کی ایک ایک بات کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا کہ حضور سردیوں کے اندر سوتے تھے، گرمیوں میں باہر سوتے تھے، اور جب گرمیوں سے سردیوں کے اندر موسم تبدیل ہوتا حضور باہر سے اندر بستر لگوانا چاہتے اور یا باہر سے اندر لے کے جاتے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس دن یہ عمل کرتے؟ جمعرات کی رات کو حضور صحابہ سے فرماتے آج میرا بستر اندر لگائیں یا میرا اندر سے باہر لے کر کے آئیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دودھ پیتے تھے تو دودھ کے اندر حضور تھوڑا سا پانی ضرور مکس کرتے تھے۔ یہ بات بھی حضور کی کیا ہے، محفوظ ہے۔ حضور جس دن دودھ پیتے تھے اس دن گوشت نہیں کھایا کرتے تھے، یا حضور گوشت کھاتے تھے یا دودھ پیتے تھے، دودھ پیتے تو گوشت نہیں کھایا کرتے تھے، گوشت کھاتے تو دودھ نہیں پیا کرتے تھے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی سے سچی محبت نصیب فرمائے اور آپ کے نقش قدم پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔